दोस्तों, जो इबरतनाक वाक़या हम आपके सामने रखने वाले हैं, ये सऊदी अरब के एक इस्लामिक स्कॉलर शेख अब्बास ने शेयर किया था। एक आदमी ने शेख अब्बास को कॉल किया कि क्या आप हमारे घर आकर एक मैयत को गुस्ल दे सकते हैं। शेख ने जवाब दिया कि ठीक है। शेख साहब उस जगह पर चले गए। शेख साहब कहते हैं कि जब मैं गया तो वो कोई घर नहीं था बल्कि एक किला था, एक बहुत बड़ा किला। मैन दरवाजे के बाद भी अंदर पहुंचने में 5 मिनट लग जाते हैं। अब जरा तसव्वुर कीजिए कि वो कितना बड़ा घर होगा। शेख साहब मैन एंट्रेंस से अंदर गए तो अंदर बाग और दरख्त वगैरह सब कुछ था। शेख अब्बास कहते हैं कि जब मैं घर के दरवाजे पर पहुंचा तो वहां एक आदमी खड़ा था। उसने मुझसे बदतमीज से अंदाज में कहा कि इस रास्ते से जाओ, वहां सीढ़ियां हैं ऊपर कमरे में जाने के लिए। शेख अब्बास तकरीबन 60 साल के बुजुर्ग थे। शेख साहब ने उसकी तरफ देखा और कहा कि मैं जा रहा हूं। उसने कहा कि आप खुद चले जाएंगे या मैं किसी नौकर को बुलवाऊं कि आपको आकर ले जाए। शेख अब्बास को अच्छा नहीं लगा कि ये वही शख्स है जिसने मुझे फोन करके बुलाया है। चुनाचे उन्होंने जवाब दिया कि मैं खुद चला जाऊंगा, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। उसने दोबारा कहा कि अगर आपको रास्ता मालूम नहीं है तो मैं किसी नौकर को कहकर आपके साथ भिजवा देता हूँ। शेख ने उसे देखकर जवाब दिया कि देखो, मैं तुम्हारा कोई नौकर नहीं हूँ, मैं यहाँ मुकद्दस फरीज़ा सर अंजाम देने आया हूँ। मैं ये फी सबीलिल्लाह कर रहा हूँ, मैं ये खुद करूँगा या तुम किसी और को कह दो कि वो आकर कर ले। उस शख्स ने जवाब दिया कि ठीक है, आप जाइए। शेख अब्बास ने कहा कि वो घर इतना बड़ा और साफ था कि आप अपना चेहरा टाइल्स के अंदर देख सकते थे। उसके बाद वो वहां उस बेडरूम के अंदर गए। शेख कहते हैं कि वो बेडरूम साइज में काफी बड़ा था, लेकिन वहां पर 2 से 3 नौकरों के अलावा कोई मौजूद नहीं था। शेख अब्बास गए ताकि वो मैयत को देख सकें। उसका जिस्म एक चादर से ढका हुआ था। जब शेख अब्बास ने कपड़ा हटाया कि उसका चेहरा देख सकें तो उन्होंने देखा कि उसकी नाक और कान से चींटियां निकल रही थीं और उसकी गर्दन पर चिपकी हुई थीं। और जब और कपड़ा हटाया तो उन्होंने देखा कि पूरे जिस्म पर छोटी छोटी चींटियां चिपकी हुई हैं। शेख हैरान रह गए। नीचे फर्श पर देखा तो सब कुछ साफ था, कुछ नहीं था। तो फिर ये चींटियां कहां से आ रही थीं और पूरे जिस्म पर घूम रही थीं। शेख अब्बास कहते हैं कि मैंने कपड़ा वापस डाल दिया कि मैं ये कैसे करूंगा। वो कहते हैं कि मैंने एक और शेख को कॉल की, उनसे कहा कि फला फला मसला है, तो उन्होंने कहा कि मैं तो नहीं आ सकता। शेख अब्बास ने एक दूसरे स्कॉलर को कॉल की तो उसने कहा कि अब्बास, अगर आप मुझसे मुर्विजा गुस्ल के बारे में पूछें तो मैं बता सकता हूं। अगर आप मुझसे सवाल करें कि एक जली हुई लाश को कैसे गुस्ल दिया जाता है तो मैं आपको जवाब दे सकता हूं। अगर आप मुझसे टुकड़े टुकड़े हुए जिस्म की गुस्ल के बारे में पूछें तो तब भी मैं आपको बता सकता हूं। लेकिन मैयत की जो हालत आप मुझे बता रहे हैं, ऐसा तो किसी किताब में दर्ज नहीं है। आप जो करना चाहते हैं करें, मैं कुछ नहीं कह सकता। यानी कि उसने साफ हाथ खड़े कर दिए। मैं आपको किसी किस्म का मशवरा नहीं दे सकता। शेख अब्बास ने वहां खड़े नौकरों से पूछा कि इस मरहूम की औलाद में से यहाँ पर कौन कौन है। उन्होंने जवाब दिया कि कोई भी नहीं। शेख अब्बास ने पूछा कि जो शख्स मुझे नीचे मिला वो कौन था। उन्होंने जवाब दिया कि कोई नहीं। मर जाने वाला वो आदमी इतने बड़े घर में नौकरों के साथ अकेले रहा करता था। शेख अब्बास कहते हैं कि उसके बाद मैं उस कमरे के बाथरूम के जानिब गया। मुझे अल्लाह की जानिब से ही ये ख्यालात आ रहे थे, वरना मैं नहीं जानता था कि क्या करूं। मैंने उस बाथरूम में मौजूद टब को पानी से भर दिया, फिर मैयत को नौकरों की मदद से उठाया और उसे टब के अंदर रख दिया। ये करने के बाद उसके जिस्म पर मौजूद चींटियां पानी के ऊपर तैरने लगी। शेख अब्बास ने ये अमल कई मरतबा दोहराया ताकि जिस्म के तमाम चींटियां साफ हो जाएं। फिर उन्होंने मैयत के जिस्म का मसा किया तो सारी चींटियां चली गईं। लेकिन वो अभी तक हैरान थे कि इस कदर साफ सुथरे घर में जिस्म के ऊपर इतनी सारी चींटियां आ कैसे गईं। ना ही वहां पर कोई ऐसा सुराग मौजूद था कि कहीं बाहर से इतनी सारी चींटियां आ जाती। लेकिन बहरहाल उन्होंने मैयत को पानी में से निकालकर दोबारा बिस्तर पर रखा और फिर आम तरीकों से मैयत को गुस्ल देने लगे। उस पर इत्र वगैरह लगाया जो आम तौर पर किया जाता है। फिर उन्होंने अपना काम खत्म किया, नीचे आए और जब वो जाने लगे तो देखा कि उसका बेटा चल रहा है। वो उसके पास गए और कहा कि मैंने आपके वालिद को गुस्ल दे दिया है।
اور اگر کچھ اور کروانا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کہیے، میں وہ خدمت بھی سر انجام دے دیتا ہوں۔ بڑی ہی سختی اور بدتمیزی کے ساتھ وہ نوجوان بولا کہ وہ سامنے کمرہ ڈرائیورز کے لیے ہے، وہاں پر چلے جائیے اور کھانا کھائیے۔ شیخ عباس حیران رہ گئے کہ یہ سب کیا طریقہ ہے اور آخر چل کیا رہا ہے، اس طرح بات چیت کیوں کی جا رہی ہے۔ جب اس نے دوبارہ کہا کہ سامنے ڈرائیور کے کمرے میں جاؤ اور کھانا کھا لو، تو شیخ عباس نے جواب دیا کہ میں یہ سب کچھ اللہ کی رضا کی خاطر کر رہا ہوں، آپ سے کھانا یا پھر پیسے نہیں مانگ رہا۔ شیخ عباس اس گھر سے باہر نکل کر روڈ پر کھڑے ہو گئے، کیونکہ جو ڈرائیور انہیں وہاں پر لے کر آیا تھا وہ اسی شخص کا ملازم تھا، اور شیخ نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس سے کوئی مدد لیں۔ شیخ عباس جب باہر کھڑے تھے تو اس بدتمیز انسان کا بیٹا اور مرحوم کا پوتا وہاں پر آیا، جس کی عمر تقریباً 18 برس تھی۔ اس نے دیکھا کہ شیخ روڈ پر کھڑے ہیں تو وہ ان کے قریب آیا اور نرمی سے باتیں کرنے لگا کہ میں معافی چاہتا ہوں، میں اپنی گاڑی لاتا ہوں اور آپ کو چھوڑ آتا ہوں۔ شیخ عباس کہتے ہیں کہ میرے منع کرنے کے باوجود وہ اپنی گاڑی لے آیا اور انہیں اپنی گاڑی کے اندر بیٹھا لیا۔ اب عموماً جو انسانوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب بھی وہ کوئی اچھا یا برا دیکھتے ہیں تو وہ یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا وجہ تھی۔ چنانچہ شیخ عباس نے یہ جاننا چاہا کہ یہ آدمی آخر ایسا کیا کرتا تھا کہ اس کے ساتھ مرنے کے بعد میں یہ سلوک ہو رہا ہے۔ شیخ عباس نے اس لڑکے سے پوچھا کہ سنو بیٹا، یہ شخص کون تھا جسے میں نے غسل دیا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ وہ میرے دادا تھے۔ ہم سبھی جانتے تھے کہ ان کے جسم سے چینٹیاں نکل رہی ہیں، چنانچہ ہم ان کے بالکل قریب نہیں گئے تھے، کیونکہ ہم نہیں جانتے تھے کہ آخر کیا کیا جائے۔ شیخ عباس نے ان سے پوچھا کہ تمہارے یہ مرحوم دادا زندگی میں کرتے کیا تھے؟ کچھ لمحے خاموش رہنے کے بعد وہ نوجوان بولا کہ شیخ صاحب، میرے یہ مرحوم دادا اپنی زندگی میں اپنی والدہ کے اوپر ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، کسی کی بھی عزت کی پرواہ کیے بغیر وہ اپنی ماں پر تشدد کیا کرتے تھے۔ شیخ کہتے ہیں کہ میں یہ سن کر حیران رہ گیا کہ آخر کوئی زندہ آدمی ایسی ذلیل حرکت بھی کر سکتا ہے۔ اس لڑکے نے بتایا کہ میرے دادا کی ماں کے چہرے پر زخم تک نظر آیا کرتے تھے، ان کے چہرے، ہاتھوں، آنکھوں پر مستقل زخموں کے نشان موجود رہتے تھے۔ پھر وہ نوجوان مزید بولا کہ میرے والد جو اس مرحوم شخص کے بیٹے ہیں، وہ خود اپنی دادی کو پولیس اسٹیشن لے گئے کہ اس شخص کے خلاف رپورٹ درج کروائی جائے، اور جب بھی پولیس ان سے یہ پوچھا کرتی تھی کہ آخر ہوا کیا ہے تو وہ ہمیشہ یہ کہا کرتی تھی کہ میں سیڑھیوں وغیرہ سے گر گئی تھی۔ اس ماں نے کبھی بھی اپنے بیٹے کے خلاف ایک لفظ تک نہ بولا، اور یہ مار دھاڑ ہر ہفتے ہوا کرتی تھی، حتیٰ کہ پولیس بھی جان گئی کہ اس گھر میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن ماں کچھ بھی بتانے سے انکار کر دیتی تھی، اور بیٹے اس کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے تھے کیونکہ جو شخص یہ حرکتیں کر رہا تھا وہ ان کا باپ تھا۔ لیکن قدرت یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی، چنانچہ اس شخص کا انجام ایسا ہوا کہ جب اس کی موت ہوئی تو نہ تو اس کا سگا بیٹا، نہ اس کا پوتا، نہ اس کے نوکر، حتیٰ کہ گھر کا کوئی شخص بھی اس کی مدد کرنے کے قابل نہیں تھا، اور اس پر بھی اللہ تعالیٰ نے اس کی میت پر چینٹیوں کا عذاب بھیجا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ چینٹیاں کہاں سے آئی ہیں اور کیسے اس کے جسم کو کاٹ رہی ہیں۔ دوستو، ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ مردے کی ہڈیاں توڑنا ایسا ہی ہے جیسا کسی زندہ کی ہڈیاں توڑنا، یعنی مردہ بھی وہی درد محسوس کرتا ہے جو کسی زندہ آدمی کو ہوتا ہے۔ تو ذرا سوچئے، اس مر جانے والے شخص کے منہ، ناک، کان اور آنکھوں سے چینٹیاں باہر نکل رہی تھیں، اندر جا رہی تھیں، اس کے پورے جسم پر کاٹ رہی تھیں، اس پر کیا گزر رہی ہوگی۔ ایک زندہ آدمی تو چیخ کر اپنا درد بیان کر سکتا ہے، لیکن مردہ تو کچھ نہیں کر سکتا۔ ہاں، مگر درد کا احساس وہی موجود ہے۔ چنانچہ اس بات پر تو تمام علماء کا اتفاق ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ کسی بھی قسم کے سلوک کا انجام آپ نہ صرف آخرت بلکہ دنیا میں بھی دیکھتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے ہر دم یہ دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہمارے والدین زندہ رہیں ہمیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق دے، اور جب وہ اس جہاں سے چلے جائیں تو ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، اور لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔